अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप साल बदलता देख रहे हैं। हमने साल भर लोगों को बदलते देखा है। बीवी तब आप पर इत्मीनान करती है और बगैर हिचकिचाए अपने दिल की बात आपसे करती है जब आप उसकी बात घर वालों या किसी तीसरे के सामने बयान ना करें। दिल बुरा रख कर ज़ुबान का मीठा बनना मुझे नहीं आता। जिसे इज्जत दी दिल से दी, जिसे छोड़ा दिल से छोड़ा। ज़रफ़ पैदा कर समंदर की तरह, वुसअतें खामोशियाँ तन्हाइयाँ। पता नहीं हम रब से जुड़ने के लिए अपने टूटने का इंतज़ार क्यों करते हैं। मोहब्बत तो मोहब्बत है और हमेशा तुमसे रहेगी। फिर चाहे तुम नाराज़ हो, बेरुखी दिखाओ, चलाओ, खामोश हो जाओ या भूल जाओ। जिंदा जिस्म में मुर्दा दिल लेकर घूमना भी बहुत बड़ा अज़ाब है। दिल और नसीब अपनी मर्ज़ी करते हैं, अक्ल की चाबी से दोनों नहीं खुलते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे ज़िक्र के लिए वक़्त निकालो, मैं तुम्हारे काम में बरकत अता करूँगा, वरना दुनियावी कामों की कसरत तुम पर इस कदर मुसल्लत कर दूँगा कि तुम्हें फुर्सत ही न होगी और सुकून से महरूम रहोगे। अक्ड़ तो सभी में होती है, बस झुकता वो है जिसे फ़िक्र होती है। ज़िंदगी में ये हुनर भी आज़माना चाहिए, जंग किसी अपने से हो तो हार जाना चाहिए। गलत नंबर और गलत नज़रिए की ऐनक में कोई फ़र्क नहीं है। हर मंज़र धुंधला, हर रास्ता टेढ़ा और हर चेहरा बिगड़ा हुआ नज़र आता है। जिस लहजे में बात करो उस लहजे में सुनना भी सीखो। हसद दरअसल खुद इत्मीनान की कमी का नाम है। हर शख्स के अंदर एक और शख्स होता है जिसे आप नहीं जानते। हर किसी को आपके बारे में सब कुछ जानने का कोई हक नहीं। खुश नसीब है वो जो अपने नसीब पर खुश रहे। रिश्तों को मजबूत रखने के दो राज। जब आप गलत हों तो अपनी गलती तस्लीम करें, जब आप सही हों तो सिर्फ खामोशी अख्तियार करें। हद से ज़्यादा तमन्नाएं इंसान को अंधा कर देती हैं। अल्लाह के ख़ज़ानों में सबसे कीमती चीज़ राह हिदायत है। उस्ताद अगर काफिर होगा तो वो शागिर्द को कुरान पढ़ाकर भी काफिर बना देगा, और अगर उस्ताद मुसलमान होगा तो वो अंजील पढ़ाकर भी मुसलमान बना देगा। ये उस्ताद पर मुनहसर है। वक़्त अच्छा हो तो आपकी गलती भी मजाक लगता है, और वक़्त ख़राब हो तो मजाक भी गलती बन जाता है। दो चीज़ें जो हमेशा ज़्यादा नज़र आती हैं, अपनी समझ और दूसरों की गलती। सो तुम मुझे हैरत ज़दा आंखों से ना देखो। कुछ लोग संभल जाते हैं, सब मर नहीं जाते। सच्चे लोगों को गुस्सा जल्दी आ जाता है। मुनाफिक लोग मुंह पर मुस्कुराहट और दिल में गुस्सा रखते हैं। दौलत मिट्टी की तरह है और मिट्टी को पैर के नीचे रखना चाहिए। अगर सर पर चढ़ाओगे तो कब्र बन जाएगी। कब्र जिंदा लोगों के लिए नहीं होती। आजकल तो रिश्तेदार उन लकड़ियों की मानद हो चुके हैं जो दूर हों तो धुआं देते हैं और इकट्ठे हो जाएं तो आग लगा देते हैं। अपने आप को माजी का कैदी ना बनाओ। वो ज़िंदगी का सबक था, कोई उम्र भर की सज़ा नहीं। हर शख्स बाअसूल, हर शख्स बाज़मीर, अपनी ज़ात तक, ज़ाती मफाद तक। सारी इज़्ज़त और सारी बुलंदियाँ रब के आगे झुकने से मिलती हैं। सारे ताल्लुक़ निभा रहे हो, पागल हो या बना रहे हो। मुझको मुझ जैसे ही पसंद हैं, खामोश, सादा, मुनफरिद और तन्हा। अल्लाह की मोहलत को ताकत ना समझो। हाय शादी का मोहब्बत से क्या ताल्लुक़।
کسی نکاح نامے پر تم نے دیکھا ہے محبت کا کھانا؟ کون کیا کر رہا ہے، کیسے کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے، ان سب سے آپ جتنا دور رہو گے اتنا ہی خوش رہو گے۔ باہمت لوگ کبھی ہارا نہیں کرتے، یا وہ جیت جاتے ہیں یا کچھ سیکھ جاتے ہیں۔ 3 وظائف آپ کا مقدر بدل سکتے ہیں۔ تیسرے کلمے کی کثرت، درود شریف کی کثرت، استغفار کی کثرت۔ ایک دفعہ آزما کر ضرور دیکھیں۔ زندگی میں خیر خواہ لوگ کم اور خواہ مخواہ زیادہ ہیں۔ توبہ روح کا غسل ہے، جتنی بار کرو گے روح میں اتنا ہی نکھار آئے گا۔ جاتے جاتے وہ کس لیے پلٹا، اب ستائے گا یہ سوال مجھے۔ سنبھل کر کیا کرو اوروں سے میری برائی، تمہارے جو عزیز ہیں وہ میرے بھی مرید ہیں۔ لعنت بھی کیا چیز ہے، ایڈریس نام بھی لکھو مستحق افراد تک پہنچ جاتی ہے۔ اللہ جب کسی کو اپنی طرف لانا چاہتا ہے تو اسے کسی کے ہاتھوں ضرور توڑتا ہے، تاکہ اسے احساس ہو جائے کہ اللہ کی محبت کے علاوہ سب محبتیں فنا ہیں۔ جن کو یہ علم ہو جائے کہ اللہ پاک بہت غور سے سنتا ہے تو پھر وہ اپنی کہانی کسی اور کو نہیں سناتے۔ انسان کا سب سے بڑا دشمن اس کا دماغ ہے، پکڑ پکڑ کر لاتا ہے ان لمحوں کو جو اذیت دیتے ہیں۔ تہجد کے وقت اگر آنکھ کھلے تو سمجھ لو کہ بلاوا آسمان سے آیا ہے۔ پتہ ہے محبت کیا ہے؟ نماز سے کسی کو تہجد پہ لے آنا۔ تعلق ٹوٹنے سے پہلے آخری ٹوٹنے والی چیز مان کہلاتی ہے۔ اپنے اپنے دائرے میں دیکھ لو، حسب طاقت ہر کوئی فرعون ہے۔ کبھی کبھی آپ کی زبان سے انجانے میں ادا کیے گئے الفاظ سامنے والے پر صدیوں کا بوجھ چھوڑ جاتے ہیں۔ یوں کیجئے کہ زہر دیجئے، محبت تو آپ سے دی نہیں جاتی۔ آپ کا بڑا سرمایہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی غیر موجودگی میں اپنے رب سے دعاؤں میں آپ کے لیے خیر مانگتے ہیں۔ کسی کے برا کہہ دینے سے نہ ہم برے ہو جاتے ہیں نہ اچھے۔ اپنی زبان سے ہر شخص اپنا ظرف دکھاتا ہے، دوسرے کا عکس نہیں۔ عشق اگر خاک نہ کر دے تو خاک عشق ہوا۔ حاصل اور لا حاصل کے دائروں میں سب گھوم رہے ہیں۔ حاصل کی ناقدری اور لا حاصل کی حسرت ختم ہی نہیں ہوتی۔ تجھ سے گفتگو دیر تک چلے اس لیے تیری ہر بات سے اختلاف کیا۔ ادب کا دروازہ اتنا چھوٹا اور تنگ ہوتا ہے کہ اس میں داخل ہونے سے پہلے سر کو جھکانا پڑتا ہے۔ ادب کیجئے ہماری خاموشی کا، آپ کی منافقت کو چھپائے پھرتی ہے۔ لوگوں نے علم تو سیکھ لیا ہے مگر انسانیت نہیں سیکھی۔ اسے خبر ہی نہیں کیا ہے انتظار کا دکھ، میں اس کے پاس کبھی دیر سے گیا ہی نہیں۔ ادب کا دروازہ اتنا چھوٹا اور تنگ ہوتا ہے کہ اس میں داخل ہونے سے پہلے سر کو جھکانا پڑتا ہے۔ میں اپنا دکھ جا کر کس کو سناؤں، یہاں تو ہر ایک کے کان میں ہینڈ فری لگی ہے۔ جاہلوں میں نہیں ملے اتنے جتنے جاہل پڑھے لکھوں میں ملے۔ فکر کی تلخیوں میں گم ہو کر آدمی بے سبب بھی ہنستا ہے، مگر دل ہے کہ اس کی خانہ ویرانی نہیں جاتی۔ ہم ایک جیسے ہی ضدی ہیں اور جانتے ہیں بچھڑ گئے تو کبھی رابطہ نہیں ہونا۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔